पाकिस्तान में जुडिशल मार्शल लॉ नाफिज हो चुका है। इस अदलिया पे जराइम पेशा अनासिर का कब्जा हो गया है। मैं फौरी तौर पे इफ्तिखार चौधरी से इस्तीफे का मुतालबा करता हूं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। टारगेट पॉइंट के साथ मैं हूं आसमा चौधरी। नाजरीन, कल इस्लामाबाद में एक बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई धुआंधार किस्म की, और अदलिया के हवाले से इल्ज़ाम तराशी भी की गई, मुख्तलिफ बातें भी की गई, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के एक अहम रुकन जिनका हम जिक्र करना चाहेंगे आज के प्रोग्राम में, कोर कमेटी से भी इनका ताल्लुक है, और ये क्यों मजबूर हुए अदलिया के खिलाफ इस तरह की जुबान इस्तेमाल करने पर, और आज इन्हीं की पार्टी ने इनको खुद से डिसऑन कर दिया। उनके खिलाफ एक शो कॉज नोटिस जारी भी कर दिया गया कि जो कल अदलिया के खिलाफ जो बातें की गई। हमारा ये सवाल है आज के प्रोग्राम में कि अदलिया जिस पे पाकिस्तान की एक कौम का बहुत ज़्यादा एतबार है, एतमाद है, और क्यों एक रुकन जो है सेनेट के अपर हाउस के एक रुकन इस तरह की ज़ुबान अगर अदलिया के खिलाफ इस्तेमाल करें तो इसके पीछे क्या कहानी। आज हम उन्हें अवाम के कटहरे में लेकर आ रहे हैं और उनसे बहुत सारे सवालात के जवाबात लेंगे कि आखिर क्यों इस तरह की ज़ुबान, जैसे हम बार बार कह रहे हैं, अदलिया के खिलाफ इस्तेमाल की गई। क्या उन पर तौहीन अदालत लगती है, वो डिस्क्वालीफाई होते हैं, या फिर आर्टिकल 6 उन पर अप्लाई होता है या नहीं, क्योंकि आइन में दर्ज है कि अगर जजिस के खिलाफ कोई इस तरह की बात की गई तो फिर ज़ाहिरी बात है अगर आप रुकने असेंबली हैं या सेनेट के रुकन हैं तो आप डिस्क्वालीफाई भी हो सकते हैं। और अदलिया से के हवाले से जो बात की गई और चीफ जस्टिस से इस्तीफे का मुतालबा भी कर लिया गया, इसी पे आप ज़रूर समझ गए होंगे कि आज के हमारे मेहमान कौन हैं। जी हाँ, हम इनका तारुफ कराते हैं। सेनेटर फैसल रजा आब्दी हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर रहनुमा हैं, लेकिन आज पार्टी ने भी इनके खिलाफ एक्शन ले लिया गया इस हवाले से, और हम इनसे पूछेंगे कि बार बार एक ही सवाल जो आपके दिलों और जहनों में कि ऐसा करने पर क्यों मजबूर हुए। पहले इनके कुछ शॉर्ट्स आपको सुनवाते हैं प्रेस कॉन्फ्रेंस के, फिर इसके बाद बात करते हैं। आपके साहबजादे जिस अकाउंट पे करोड़ों रुपए की ट्रांजैक्शन कर रहे हैं उसका एड्रेस है चीफ जस्टिस हाउस इस्लामाबाद कंपनी का। मैं पूछना चाहूंगा, ये सेल फोन प्रोवाइडर कंपनीज ने जो 46 अरब रुपए देने हैं गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के, इस पे हाई कोर्ट से स्टे किसने दिलवाया? मैं पूछना चाहूंगा, और मैं इस चीज को ईद से कबल डिस्क्लोज करूंगा कि उसको स्टे दिलाने में बाकायदा रकम ली गई है। ये 6 अरब रुपए पे आपके सिग्नेचर है कि लूटी हुई रकम है। सवाल मेरा पूरे पाकिस्तान की 18 करोड़ आवाम के जरिए इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब उर्फ चौधरी पीसीओ साहब आपसे ये है, सुइज अदालतों में 1.5 अरब रुपए के ऊपर 3.5 साल तक आप केस चलाते रहे, और 11 साल पहले भी केस चलता रहा और साबित नहीं हो सका, और अब आप मुसलसल चला रहे हैं। उसमें आप एक वजीर आजम को खा गए, वज़रा को आप तस्लील का निशाना बना रहे हैं, आप ब्यूरोक्रेसी को खड़ा कर रहे हैं, आप सिर्फ देखने के ऊपर लोगों को जेल भेज रहे हैं। पूछना ये है इसमें कितनी पेशियां की है आपने? 2 बोतल शराब पे आपकी नजर पहुंच गई, पाड़ा चनार पे आपको 144 वो खवातीन पे नजर नहीं गई जो उनको कत्ल कर दिया गया, उस पर आपकी नजर नहीं गई। पूछना इफ्तिखार चौधरी साहब आपसे ये है, कल आप तकरीर कर रहे थे मुल्तान में और इरशाद फरमा रहे थे हम तो मुंसिफाना फैसले करेंगे, कोई हम पर कितना भी कीचड़ उछाले, बुरा भला कह ले, हम इंसाफ करेंगे। तो यही तो मसला है, मैं बुरा भला थोड़ी कह रहा हूं, मैं तो सच कह रहा हूं, और इंसाफ आप फिर भी नहीं कर रहे। एक आंख से तो इंसाफ नहीं होता ना, दोनों आंखों से इंसाफ होता है। इस मौजिज अदालत के अंदर कुछ ऐसे किरदार तशरीफ फरमा है जो पाकिस्तान की सालमियत के लिए खतरा है। इस अदलिया पे जराइम पेशा अनासिर का कब्जा हो गया है। पाकिस्तान में जुडिशल मार्शल लॉ नाफिज हो चुका है। मैं फौरी तौर पे इफ्तिखार चौधरी से इस्तीफे का मुतालबा करता हूं, और अगर तुम लोगों ने इज्जत से इस्तीफा नहीं दिया तो ये फर्जंदे पाकिस्तान तुम्हें निकाल के अदालत से बाहर फेंकेगा। जी नाजरीन, आपने सुना सेनेटर फैसल रजा आब्दी अदलिया के खिलाफ जो बात कर रहे थे, चीफ जस्टिस से इस्तीफे का मुतालबा कर रहे थे और कह रहे थे कि फर्जंदे पाकिस्तान अपने आप को कह रहे हैं कि वो इस्तीफा आप मुतालबा कर रहे हैं। ये आपने सारी बातें की जो हमने आपको सुनवाई, आप इनके असरात से वाकिफ हैं, ये आपने किया तो किया क्या? शुक्रिया मेरी बहन। मैं आपको सबसे पहले तो ये बताऊं कि मैंने अदलिया के खिलाफ कब कहा है? ये चीफ जस्टिस के खिलाफ जो नहीं, बात आप इसको अच्छा, ठीक है, चलें। पीसीओ पे ओथ लेने वाले जराइम पेशा अनासिर के खिलाफ जजेस जराइम पेशा अनासिर, पीसीओ जुर्म था ना? नहीं था? हमने तो सारी जिंदगी आपसे यही सुना है, तमाम अहले कलम से यही सुना है, तमाम सहाफ़ियों से यही सुना है कि जिसने पीसीओ पे ओथ लिया उसने आइन का बेड़ा गर्क किया, मुंतखब वज़ीर आज़म को बाहर फेंका, एलएफओ रेफरेंडम ये लागू किया, उसके बाद उसको इजाज़त दी कि जैसा चाहे आइन में आप तरमीम कर लो। इसीलिए शायद इसके कुछ चाहने वाले आइन को कागज़ का टुकड़ा कहते हैं,
کیونکہ یہاں اس کی عزت متاثر ہوتی ہے. تو آپ یہ جو باتیں کر رہے ہیں آپ ان کے اثرات سے واقف ہیں کہ آپ ظاہری بات ہے وہ ایک سٹنگ چیف جسٹس ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کیا اثرات ہو سکتے ہیں؟ آپ پرائم منسٹر کو وہ گھر بھیج چکے ہیں توہین پہ، عدلیہ کو ریڈیکیول کیا، عدلیہ کو ملائن کرنے پہ، کیونکہ ظاہری بات ہے چیف جسٹس آف پاکستان. کیا کریں گے؟ میری اوقات، میرا نام ہے سید فیصل رضا عابدی. میں دنیا میں نے بڑے گناہ کیے ہوں گے، میں اللہ سے گناہوں کا طلبگار ہوں، میں معافی کا. میری اوقات جو ہے نا افتخار محمد چودھری پھانسی کی ہے، نیچے نہیں آنا. اس کی وجہ میں تمہیں بتاؤں کہ اجمل پہاڑی ہو، یہ اجمل پہاڑی کی ہٹ لسٹ پہ میں کیوں آیا؟ تمہاری وجہ سے. 12 مئی آئی واز دا کمانڈر، میں تھا اس کا روئے رواں، اور نفرتوں کی آگ بھر گئی میرے شہر کے اندر، تباہ ہو گیا میرا کاروبار، زندگی. میری ماں بہنیں آج، میری ماں ابھی بھی اسپتال میں. یہ جو صبح یہ خبریں چلی ہیں، یہ جو پارٹی نے آپ کو ڈس آن کیا، بھلے وہ بعد میں آتے ہیں. میں اجمل پہاڑی کی بھی، تمام کالعدم تنظیموں کی بھی اور طالبان کی بھی ہٹ لسٹ پہ ہوں. تو میرے تو کل کا پتہ نہیں، تو تمہاری بڑی مہربانی ہوگی یار مجھے کل پھانسی دو. آپ یہ ڈائریکٹ مطالبہ کریں، اتنا اگریشن کیوں، اتنا اگریشن کیوں صرف آپ کے اندر؟ وجہ آپ کا کیا گیا ہے؟ کیا گیا آپ کا؟ آپ نے خالی یہیں بیٹھ کے خالی آزادی عدلیہ کی تحریکیں چلائی ہیں ٹھنڈے کمروں میں بیٹھ کے؟ نہیں، ہم نے عدلیہ کی جدوجہد کی، سڑکوں پہ لانگ مارچ جو ہوئے. سب سے پہلے میرے خیال سے اگر مار پڑی عدلیہ کے لیے تو مجھے پڑی تھی. میں وہ وائس سیاستدان ہوں، میں وہ وائس سیاستدان ہوں، اور اللہ کسی پہ یہ وقت نہ لائے کہ میں حکومت میں ہوتے ہوئے 2 نمبر صدارتی مشیر کی حیثیت سے 3.5 سال سے جلا وطن پڑا ہوں اپنے شہر سے. ٹھیک ہے؟ تو یہ تو آپ اپنی لیڈرشپ سے کریں نا. نہیں، آپ اگر میں وہاں رہتا تو شاید وہاں پہ حالات وہ نہیں رہتے. مجھے بھی یہ احساس تھا میں اپنے شہر اور اپنے ملک کا خلاف نہیں ہوں، میں اپنے ساتھ چلنے والی سیاسی جماعتوں کے خلاف نہیں ہوں، لیکن کوئی بے غیرت میرا قتل کر کے اگر میرے اتحادی سیاسی جماعت پہ ڈال دیتا، جبکہ وہاں سے ایک مسلح دہشت گرد کی لسٹ کے اوپر پہلے نمبر پہ میں تھا، تو کشت و خون ہو جاتا کراچی میں. میں اپنے شہر کی بھلائی کے لیے میں نے جلا وطنی اختیار کی. چلے آپ نے جلا وطنی آپ اور سنیں میری بات، ہم جوڈیشری پہ جوڈیشری پہ ہم آ جاتے ہیں. ٹھیک ہے، ہم اسی پہ بات کریں. میری گزارش ہے، آپ کی قائد ہے نا محترمہ بے نظیر بھٹو، آپ کی قائد تھی، انہوں نے کہا تھا یہ چیف جسٹس ہیں، ان کے گھر پہ جھنڈا میں لے رہا ہوں. اتنی عزت انہوں نے دی. تاریخ بتائیں کس تاریخ؟ آپ کو یاد نہیں ہے؟ 7 نومبر 2007. اب 14 دسمبر 2007 کا میرے بھائی ذرا جلدی بیان نکال لو. ابھی کسی کو بولیں بھی بیان نکال لیں، بولیں نا. 14 دسمبر 2007 تمام اخبارات میں کہ یہ اگر یہ جج ہم سے بائیکاٹ کرانا چاہتے ہیں تو ہم بائیکاٹ نہیں کریں گے. ان ججوں کو اگر سیاست کرنی ہے تو سیاسی جماعت بنا لے. اور یہ حقیقت ہے کہ اس وقت 1.5 مہینے کے اندر ایک ایسی مہم اٹھی کہ تمام سیاسی جماعتوں کو بائیکاٹ کی جانب لے جایا جا رہا تھا، اور جماعتوں نے بائیکاٹ کیا بھی. میاں صاحب بہرحال واپس آ گئے، لیکن روئے رواں افتخار چودھری تھا بائیکاٹ کرانے کا. اس کی وجہ یہ کہ بار اور بینچ ایک گاڑی کے 2 پہیے ہیں. اب ایک پہیے سے تو نہیں چلتی نا گاڑی، آپ تو قیادت کر رہے تھے، آپ ہی تو وکیل تھے، وکیل بھی ایک طرف آپ کے ساتھ تھے، ایک آپ تھے، تو دونوں پہیے ساتھ چل رہے تھے. آپ کا حکم تھا کہ تمام سیاسی جماعتوں کو بولو بائیکاٹ کر دو، اور اس وقت کیا. اور وہی سیاسی جماعتیں آج کرندے بن کے جھنڈے اٹھا کے ان کے گھوم رہی ہیں، آج بھی وہی گھوم رہی ہیں. چلیں آپ کو یہ شکایت ایک اور بھی ہے. اگر میں آپ کے لیے قربانی دوں تو آپ کا سب سے پہلا فرض بنتا ہے کہ اگر آپ سمجھتے ہیں آپ حق پہ اور میں قربانی دے رہا ہوں تو قربانی جو دے رہا ہے اس کو تو بڑی قربانیاں دینی پڑتی ہیں نا. تو وہ 12 مئی میں جو بچے آپ کے لیے نکلے تھے وہ کوئی اللہ واسطے جانور تو نہیں تھے جو مارے گئے. آپ کو سب سے پہلے دنیا میں اگر انصاف کرنا تھا نا تو اسی دن سے کرنا تھا جہاں سے اس تحریک کے اندر جان پڑی. آپ 12 مئی کے قاتلوں کو سزا دیے بغیر ہمارے پہ چھوڑ کے آپ میراتھن کے اندر گولڈ میڈل لے کے بھاگ گئے. آپ کو گولڈ میڈل مل گیا. آپ کو تو اولمپک میں جانا چاہیے تھا 100 میٹر کی ریس میں. آپ کو وہاں پہ گولڈ میڈل تو نہیں ہیرے کا میڈل ملتا کیونکہ آپ بھاگنے میں بڑے ماہر ہیں. یہ آپ کی تھنکنگ میری تھنکنگ نہیں ہے، ہوگی، عوام پاکستان کی تھنکنگ ہے. میں اس کا رکن ہوں. ٹھیک ہے.